नमस्कार मु सत्यमय स्वाई समस्त मो चेल को स्वागत नाम साहित्य सिंधु एस पी एच टूटेल तो आम जुक्त दुई प्रथम वर्षर नंदी केशरी काव्यको रचना कर राय रचना आलोचना करुले तलरेडी मुझ नौटी भाग अपलोड कर देखीदे देखी तो आम पूर्ववर्ती भाग में आलोचना जो करें विषय वस्तु अनुजाई मुझे प्रश्न पचारि थी जे देवव्रत कहकुक क देवव्रत हो भीष्म যাৰ সঠিক উত্তৰ দেখিছোঁ সংগীত স্বাই যিয়ে কি ভদ্ৰু তো চলি আমাৰ ভিডিঅ'টি আৰম্ভ কৰিব পূৰ্বৰ যিয়ে কৈ দোঁ তো মানে মোৰ চেনেল নূ অ চানেল টি সবসক্ৰাইব কৰো লাইক কৰোঁ চেয়াৰ যা কিছু ন বুজি পাৰিব কমেণ্ট কৰোঁ তামে আলোচনা কৰোঁ এই ক'

तीर स्तंभ तोरण विशाल अर्थात सकाल इंद्र हनुमान मान कौन न जो आमर यही नदीकूल आमेले गौरिक अरन अर्थात् सूर्य उदय हुँदै तार जो वर्णटा सूर्यको प्रभाव किरण के रक्त वर्ण जो किरण पढे आसिक जल स्रोत अति सुंदर सुन्दर देखाए त सही समय यही नदीको सुन्दरी ग्राम र जो नारी तो सुन्दरी नारी आसिना स्नै त सु नारी ना जो वस्त्र सब नाना रङ्गर विभिन्न रंगर वस्त्र सब परिधान गरि त पास्त्र वस्त सब परिधन गरि नदी जे स्कुने प्रात समयले एमिति लागे इन्द्रधनुपरि आकाशे इन्द्रधनु इन्द्रधनु माल परिसँग देखाने तीर अदिस्तम्भे तीर कहिले नदीकूल एउँ महानदी र कूले कहाँ अद्री अद्री कहिले आमर हौँ पर्वत बा स्तम्भे तोरण विशाड तोरण कहिले अब स्तम्भ તો એટલે કં ના આમ જો જે મહાની કૂળના જે પર્વત ગુડાઈ છે તોરણ સ્તંભ ભળિયા વિરજમાન હોય છે વિશાળ ભાવે અદ્રીવા પર્વત સ્તંભ ભળી ભણ હોય છે વિરજમાન હોય છે તપે છે માળા પ્રાયે તોળે સરી માળા પ્રાયે તળે ખેળે સૌદામિ બમ બંદુ થાંતી વિમા ચારણ માળા પ્રાયે તળે ખેળે સૌદામિ त सौदामिन कहले हौँ बिजुली त माला प्रायः कहिले कन्नाबेला सूर्यको किरण आसिक जरे पढे त जरे पडिक चिक चिक कर तो सूर्य किरण किरण आसि जरे पेले जो झलसी उठे ताक सौदामिन कहाँ सहित तुलना गर्छ कि विजुडी सहित जे आसिक तौदामिन विजु आसिक जर जति खेल्छ प्रतीयमान हो बमे बमे कहिले आकाश बमे कहिले आकाश चाहिँ आकाश त यी आ जो विमान चारिणी कहले जो देव देवी जो अब देवदेवी मिना जाँदा आकाशले पटे नदी पटे दे गला गलाब आकाश मार्ग मर्गले सही देवादेवी मे को बन्द बन्दै थाहा बन्दु थाहा अर्थात बन्दापना कति

ଦେବୀଙ୍କ ସେବନ୍ତି ପବନ ଆଦରେ ବିକଶିତ କାଶ କୁସୁମ ଚାମରେ ସେ ଦେବୀଙ୍କୁ ଆମର ମହାଦେବୀ ଯେଉଁ ମହାନଦୀ ଦେବୀଙ୍କୁ କିଏ ପବନ ଅତି ଆଦରର ସହିତ ସେବା କରନ୍ତି କ'ଣ ସେବା କରନ୍ତି ନା ଚାମର ସେବା ଚାମର ସେବା ଜାଣିଥିବେ ଆମର ସବୁ ଦେବାଦେବୀଙ୍କ ନିକଟରେ ଚାମର ସେବା ହୁଏ ଚାମର ସେବା କ'ଣ ନା ଗୋଟେ ଛୋଟ ବାଡ଼ି ତା ଆଗରେ ଆମର ଲାଗିଥିବ କ'ଣ ନା सूक्ष्म सूता जो आग्र बा तुलाभरि बाहिर चामरे बिन्छाए त देवादेवीको जे चामरेभरि आमर बिकसित काश कुसुम जो नदीकूल जो आमर हौ कास कहिले कासदिफुल त काशको सुमहो काशदी फुल जो नदीकूल बिकशित है बाुटिए जहाँ धराधा देखिथि पठा नै दुई पठा म प्रायत फुटिए सरस्वती पूजा सही समय प्रायत फुटिए ତ ସେତେବେଳେ କ'ଣ ହୁଏ ନା ସେଇ ନଦୀ କୂଳମାନଙ୍କରେ ଏଇ ଯେଉଁ କାଶ କୁସୁମ କାଶରୁନ୍ଦୀ ଫୁଲ କ'ଣ କରୁଛି ନା ପବନରେ ପବନରେ ସେ ଦୋହଲୁଛି ବା ହଲୁଛି ସତେ ଯେପିକି ସତେ ଯେପରି ଯେମିତି ମହାନଦୀକୁ ସେ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା ଚାମର କରୁଛି କିଏ ପବନ ଅତି ଆଦରରେ ସେ କାଶରୁନ୍ଦି ଫୁଲ ସାହାଯ୍ୟରେ ଦେବୀଙ୍କୁ ବା ମହାନଦୀଙ୍କୁ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା ଚାମର କରିଦେଉଛନ୍ତି কাশ দ্বীপে জলদেবী গীতি রোল সঙ্গে মিশে জল তরঙ্গ কলড় সেই যে কাশ দ্বীপ যে এই যে কাশত্ডি ফুল মাড়ি গছ হয়েছে সেই কাশ দ্বীপে বা নদীপঠার জলদেবী রোল অর্থাৎ অতি স্বর বা সুমধুর সঙ্গীত গান করছেন কি জলদেবী বা আমার সঙ্গীতর কণ্ঠস্বর বা গীতি রোল କ'ଣ ନା ସେହି କାସ୍ତଣ୍ଡି ଫୁଲର ଦ୍ୱୀପରେ ଜଳ ଦେବି ସଙ୍ଗୀତ କାହା ସହିତ ନା ସଙ୍ଗେ ମିଶେ ଜଳ ତରଙ୍ଗ କଲଡ଼ ବା कलड़ कहले कलड़ कहले आम शब्द ता सहित तालर जो कुलूकु तरंग जो तरंगर नाद कूककूल सहित मिसी मिशि जो होमर सी सी शब्द हुए जो समुद्रकूल ठिया हेले जो लहड़िया केमती शब्द हुए सी सी शब्द हुए से शब्द सहित जल जल रूक कुलू नाद शब्द कर सत्येपरी चल देवी गीत गाँधी चक्र आस्तरण

जे जाकि गोटे स्थानों जल आम आकाश लगे जाश्वक्ष्मी विशाल दर्पण सत्य कि जपरी से जो विशा जल जो दिग्वल रही किए निज मुख देखुं से विश्वलक्ष्मी निजर मुख देखु सत्य कि जो बड़ दिग्बल जलर जो नदीर दिग्बल जल के मुख देखि विश्वलक्ष्मी बा विश्वलक्ष्मीको दर्पण आमे स्वच्छ जलले ठिया त आम मुही देखापिँ विश्वलक्ष्मीको दर्पण बोली यहाँ सही जलको बा जल र आचरण कुरते गरीबु देवी ध्यान मो ठुवीक नजाबु आन त सबैबे नीति बा निरते ए देवीको तमे ध्यानी नहानदी महानदी हौ उत्कल गङ्गा मो ठुलो भिन्न तो ठुलो ए देवीको तमी अन्य देवी बोलि आन बोलि भिन्न के भनिस गङ्गामाता चोडगङ्गदेवी कमे उत्कल र हि मते पूजा मते आराधना नकै त महादेवी महानदी देवी पूजा कि

তো ব্রাহ্মী ব্রাহ্মণী নদী বৈতরণী নদী সুবর্ণতটিনী সুবর্ণরেখা বলাঙ্গি এই যে চারটি নদী হোচি এইসব চারোটি নদী নাম ব্রাহী বৈতরণী সুবর্ণতটিনী বলাঙ্গি এই চারোটি নদী হোচা কগিনী ভগিনী অর্থাৎ ভৌণী হচ্ছে মহানদী দেবী চারি ভৌণী নিদি নিন্দিত জারূপে পূর্ণ ইন্দুপ্রভা মহাদেবী দেব যজন সম্ভবা तो कौन ना जार निंदा त य निन्दा रूपको काूपको नुण इन्दु इंदु कहिले अब चंद्र त पूर्णिमार चन्द्र र जो बा चारोटी नदी ब्राह्मी बैतरणी सुबर्णतट्नु बलाङ्गी ए नदी ता सहित तासहित महानदीको शोभा यति सुन्दर चे तहा पूर्णिमार जो चंद्र चंद्र जो पूर्णिमार किरण को निंदा कर কৌ না ব্রাহ্মী বৈতরিণী সুবর্ণতী বলাঙ্গি মহানদীরা রূপবিবাহ এই পূর্ণ ইন্দুর প্রভা নিন্দা করে তাব মহাদেবী দেব যজনা সম্ভবা বিরা যজনা সম্ভবা কহলে ଏ ମହାଦେବୀ କିଏ ଇଏ ହେଉଛନ୍ତି ବିରଜା ଦେବୀ ବିରଜା ଦେବୀ ଯଜ୍ଞରୁ ସମ୍ଭୁତା ବା କିମ୍ବଦୀ ଅନୁଯାୟୀ ଯେ ଯଜ୍ଞରୁ ବିରଜା ଦେବୀ ଜାତ ହୋଇଥିଲେ ମହାଦେବୀ ହେଉଛନ୍ତି ବିରଜା ତ ଏଠି ବିରଜା ବା ମହାନଦୀତିରେ ବିରଜା ସୁନ୍ଦରୀ ମଧ୍ୟ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ନା ବିରଜା ମାନ ଅଛନ୍ତି ବସନ୍ତି ଜାତିରେ ବସନ୍ତି ଜାତିରେ ବିରଜା ସୁନ୍ଦରୀ ମୋର ସ୍ୱତ ରୋଧେ ଯଥାବିନ୍ଧେଶ୍ୱରୀ আচ্ছা যা তীর যা কূলরে কি বিজমান হয়েছেন বিরজা সুন্দরী বা বিরজা দেবী যা কূলরে কোঁ করছেন না বিরাজমান হয়েছেন যেপি যথা যেপর মোর স্রোত রোধে বিন্ধেশ্বরী যেপি ভাবে মো সোতরে কি রোধ করুচি বা রয়েছে বাটরে যা যেপরি মোর স্রোত জলের যেমি বি বিন্ধেশ্বরী দেবী বিরজমান হয়েছেন সেমতি আমার মহানদী তীরের কে না বিরজা সুন্দরী বা বিরজা দেবী বিজমান হয়েছেন বলে গঙ্গা দেবী ঠে কুমান তাপরে কিন্তু না গোনাশিকা গি পুতঝুজাত জার সোত মহাবহ অখ্যা তাহলে গোনাশিকা গি গোনাশিকা গি কহলে আমার হোক গোটে পোনাশিকা গি তো কুঝর অন্তর্গত ভূঁয়া পিঢ় গোনাশিকা পর্বত অবস্থিত এই পর্তর বৈতরণী নদী মনে রক্ষি বৈতরণী নদী এই গোনাশিকা গিরু জাত হয়েছি সেইটু পুত পূত কহিলা আমার পুত পুতঝ জাত সেইটু এই জলধারা বা জলধার বা এই নদী কই জাত হয়েছি কি গোনাশিকা গিরু সেটা আমার কেন্দুঝর জেলার

परीक्षा उत्कले आद्य नगरी महाविष्णु एउ महावराह जो मन्दिर अहिले बाजा पाँदै ए बराह कहिले खुसुर तो महाविष्णु जोको दस अवतार दस अवतार मध्य बराह अवतार अन्यतम महाविष्णु बराह अवतारले सही नदीकूल विराजमान अनि बा पूजा हौ महाविष्णु कति महाविष्णु सान पुण्यजार नीर सही সেই নদীতে সেই কেউ নদী আমার যে বৈতরণী নদীতে মহাবীষ্ণু মহাবিষ্ণু কু সব স্নান করা যায় তো বিষ্ণুকর দশ অবতার গোটি অবতা হচ্ছে বরাহ অবতা অবতার তাহলে উৎকর পরীক্ষা পরীক্ষা কইলে আমার কণ না পরীক্ষা পরীক্ষা কলে দুগ দুর্গর চারিপাখার বর হয়ে কৃত্রিম জলধারা মানে মধ্যে স্থলভাগ থাক চারিপটে জলধারা থাক কন্টি কোণ না গড়খাই তাকে গড় খাই কুয়া যায়

स्वर्ग जु बैतरणी नदी स्वर्ग रास्ता पारिहेले तो जस्तो पुण्यवती नदी हौ कि बैतरणी नदी जार जाजपुर नगरी आरम्भले यो नदी टी गोलाकार भाव रह परिमान हुन्छ परीक्षा कहिले जो आम गड खाइ सही बैतरणी अग्रते तुम्भर बन्द बस्छ भाइ देवीकी सही बैतरणीको आगर तम क न तम तांको आग्रही बैतरणी तुम आगर विराजमान त कन् बस्छ तम बन्द गरी देवीको पय कु तम वन्दना मेघासन शैल मेघर आवास सदिका जही करे बास तेघा মেঘাসন পত মেঘাসনগিরি কথা আমি এটি গোনাশিকা গি কথা পড়লে যে আমার জাত হয়েছে এবার মেঘাসনগিরি কথা পড়বে আমি যে দেখলে যে আমার চারোটি নদী হোক আমার মহানদীর ভগিনীকে ব্রাহ্মী বৈতরীণী সুবর্ণতটিনী বলাঙ্গি

ताप आम देखिले गोनासिकागिरी पर्वतर बैतरणी नदी जब मेघासन शैल जहाँ कि अच्छी मयूरभजरे अवस्थित तो सेठर कण ना, ना, भागी ना से जाता हुई जी। तो जो बलांगी नदीटा बा वलांगी नदी आमर अन्यतम भगिनी कहार ना आम महानदी से मैं जात हो तो आम जो चारोट नदी ब्राह्मी बैतरणी सुवर्ण तीन बलांगी तो प्रथम बैतरणी शोभाकांदी देखिले जानाशिकागिरी जात हो तापर आम बलांगी बो, नदी देखा जहाँकि मेघासन शैलू जात हो कौटी जिले में तो अवस्थित ना मयूरभ जिले में अवस्थित मेघर आवास से तो, तो आम देखे मेघासन शैल गिरी बहुत ओडार द्वितीयतम तो उच्चतम पर्वत ये उच्चरे जी अधिक उच्चर आधीका था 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 को अधिक उच्च जो पर्वत था कौन ना मेघ मैंने भासी बुलं मेघ को छुई था मेघ से कबीर से जो मेघासन शैल कहार आवास ना मेघर आवास ସଦଳେ ଝଟିକା ଝଟିକା କହିଲେ ଝଡ଼ ଜହିଁକର ବାସ ସେଇଠି ଝଡ଼ ବତାସ ମଧ୍ୟ ଯେଉଁଠି ମେଘ ଥାଏ ସେଠି ବର୍ଷା ଥାଏ ଝଡ଼ ବତାସ ଥାଏ ତ ଯେତେବେଳେ ଇଚ୍ଛା ଝଡ଼ ବତାସ ସେଇଠି ବାସ କରେ ମେଘର ଆବାସ ତା ସହିତ ସଦଳେ ଝଟିକା ବା ଝଡ଼ ଝଡ଼ ମଧ୍ୟ ସେଠି କ'ଣ କରେ ନା ଯେତେବେଳେ ହୁଏ ଝଡ଼ ମଧ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି ହୁଏ ଝଡ଼ ବି ଆବାସ କରେ ମେଘର ବି ଆବାସ तहीँ स्रोत प्राची मुखे धाइँ सिन्धु अङ्गे निज तरंग तरङ मिसा तहीँ जन्मलाभ जन्मलाभी कि को नदी ना नलाङ्गी नदी जो आम र मेघासन शैल पर्वतहरू जहाँकि मयुरभजिसम्म बलाङ्गी नदी जन्म जात जात प्राची मुखे धाँ कहले कहिले दिग प्राची मुखे, मुखे धाँ अर्थात् ପୂର୍ବ ଦିଗକୁ ଗତି କରିଛି ସେଠୁ ଜାତ ହେବା ଜନ୍ମଲାଭ କରି ସିନ୍ଧୁ ଅଙ୍ଗେ ନିଜ ତରଙ୍ଗ ମିଶାଏ ତ ସବୁ ନଦୀ ସବୁ ନଦୀମାନଙ୍କର ଶେଷ ପରିଣତି କେଉଁଠି ନା ସମୁଦ୍ରରେ ମିଶିବା ସବୁ ନଦୀମାନଙ୍କର ଲକ୍ଷ୍ୟ ହେଉଛି ଯାଇ ସେ କେଉଁଥିରେ ମିଶିବେ ନା ସିନ୍ଧୁ ସିନ୍ଧୁ କହିଲେ ଆମର ସମୁଦ୍ର ତ ସିନ୍ଧୁ ଅଙ୍ଗେ ନିଜ ତରଙ୍ଗ ମିଶାଏ त य मेघासन शैलरू करी बलाङ्गी नदी शेषर निजर अङ्ग बा ना से समुद्र समुद्रे मिसाए सही स्रोत स्वती सही स्रोत स्वती स्रोत अधीश्वरी बलाङ्गी बलाङ्गी ए महानदी महा नदी से त्रोत স্রোত স্বতী গোটে শব্দ দিয়েছে তা অর্থ হোক চিরসোতা নদী কেবে কেবর সোত বা চির সদা বেলা সেটি জল কে শুখে না চিরস্বোতা নদী চির সোতস্বতী স্বোত অধিসরী সোত মান অধীশ্বরী অধীশ্বরী বা আরাধ্য দেবী আরাধ্য দেবী বলাঙ্গি এ ম মহানদী সে হোক বলাঙ্গি যা কি মহানদীকর কণ না সহচরী সে হোক মহানদীকর সহচরী तपर कहाँदेखि नेम उत्कलर हेम सीमांत रूपिणी देख बश्ची सुवर्ण तटि त प्रथमे आमे संपर्क सम्पर्क पढिले ती नदी संपर्क सम्पर्क पढिले एम कडा न सुवर्ण तटि नदी सम्पर्क पढिवा तो उत्कल हेम उत्कल र हेम कहिले हेम कहिलाउँछ स्वर्ण सुना उत्कर स्वर्ण हेम कहले सुना कहिले कहले कहिले जो मस्तक स्थान मस्तक उत्कर सुवर्ण मस्तक उत्कर सुवर्ण मस्तक को देख जो सुवर्ण तटिनी नदी रहे हौ उत्कल उत्कर सुवर्ण मस्तक उत्कर सुवर्ण मस्तक रूपे जि शोभा हुन्छ सुवर्णती नदी देख बस् यी कि कहाँको कि देख बस् माता गंगा देवी କହୁଛନ୍ତି ଚୋଡ଼ଗଙ୍ଗାଦେବକୁ ଦେଖ ବସ ଏହି ସିଏ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ତଟଣୀ ନଦୀ ଯିଏ ହେଉଛନ୍ତି ଉତ୍କର ହିମ ଶ୍ରୀମନ୍ତ ଅର୍ଥାତ୍ ସୁନର ସୁବର୍ଣ୍ଣର ମସ୍ତକ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ପରାଗ ଯୁଁ ଅହରହ ଶବର ଯୁବତୀ କରନ୍ତି ସଂଗ୍ରହ ତ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ପରାଗ ପରାଗ କହିଲେ ପୁଷ୍ପ ରେଣୁ ବା ପୁଷ୍ପ ଅହରହ ଯେଉଁଠି ସୁବର୍ଣ୍ଣ ପରାଗ ବା ଆମର ରହିଥାଏ କ'ଣ ନା ପୁଷ୍ପ ରେଣୁ ତ ସେମାନେ ଯେଉଁ ଯାହା କୂଳରେ ଶବର ଯୁବତୀମାନେ ଏହି ପରାଗ ରେଣୁକୁ ଆସିକି ସେହି କୂଳରେ ସଂଗ୍ରହ କରନ୍ତି ଯାହା କୂଳରେ ଯେଉଁ ନଦୀ କୂଳରେ ବା ଯେଉଁ ସୁବର୍ଣ୍ଣରେଖା ନଦୀ କୂଳରେ କ'ଣ କରନ୍ତି ନାହିଁ ଯେଉଁ ଯୁବତୀମାନେ ଆସିକି ପୁଷ୍ପ ରେଣୁ ବା ପୁଷ୍ପକୁ ସଂଗ୍ରହ କରନ୍ତି ଅହରହ ଯାର ତୀରକୁଞ୍ଜ ବିହାର ବାସନା ଛାଡ଼ି ନ ପାରନ୍ତି ରମ୍ଭା ସୁଲୋଚନା তা কুঞ্জ কুঞ্জ কহলে সে যে বণ নদী কূল তীর কহিলে কূল কুঞ্জ কহলে সে নদী কূলরে যে বণ রয়েছে বা গছলতা রয়েছে সেটি তার সেটি বিহার কলে ভ্রমণর ইচ্ছা বাসনা কহিল ইচ্ছা ত যার কুঞ্জ বিহার বাসনা অর্থাৎ যে নদী যে নদী কূলরে কুঞ্জ রয়েছে সে কুঞ্জরে ଭ୍ରମଣ କରିବାର ଇଚ୍ଛାକୁ କେଉଁମାନେ ଛାଡ଼ିପାରନ୍ତି ନାହିଁ ବ୍ରହ୍ଭା ଆଉ ସୁଲୋଚନା ଏ ଯେଉଁ ବ୍ରହ୍ଭା ସୁଲୋଚନା ହେଉଛନ୍ତି ସ୍ୱର୍ଗର ଅପ୍ସରୀ ତା' ସହିତ ରମ୍ଭରା ଦୁଇ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଶବ୍ଦର ଅର୍ଥ ହେଉଛି କ'ଣ ନା ବାମଣ୍ଡା ରାଜ୍ୟ ଅନ୍ତର୍ଗତ ବ୍ରାହ୍ମଣୀ ତୀରବର୍ତ୍ତୀ ବାରକୁଟ ଗ୍ରାମର ରମ୍ଭାଙ୍କର ମନ୍ଦିର ଅଛି ରମ୍ଭା ସୁଲୋଚନା ହେଉଛି ଦେବୀ ସ୍ୱର୍ଗର ଅପ୍ସରୀ ତାହେଲେ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଏ କବି ଏତେ ସୁନ୍ଦର ବର୍ଣ୍ଣନା କରିଛନ୍ତି ଯେ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ତଟିନୀ ବା ସୁବର୍ଣ୍ଣ ତଟିନୀ ଗୋଟିଏ ନଦୀ ଯେଉଁଠି ତା'ର କୂଳରେ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ପରିବେଶ ସେଠି ବୁଲିବା ପାଇଁ ବା ଭ୍ରମଣ କରିବା ଇଚ୍ଛାକୁ କିଏ ଛାଡ଼ିପାରନ୍ତେ ନାହିଁ ନା ସ୍ୱର୍ଗର ଅପସରୀ କିଏ ରମ୍ଭା ସୁଲୋଚନା ମଧ୍ୟ ସେଠି ଭ୍ରମଣ କରିବାର কু ছাড়ি পাই নন্দনে মন্দার নিকুঞ্চে বিহার সুখক তা দিকে ধিকার তো নিকুঞ্চে গোটেছি নিকুঞ্চে নিকুঞ্চে বিহার অর্থাৎ নিকুচ মধ্যে অরণ্য নন্দনে কহিল আমার কম বগিচা আমার স্বর্গর যে মন্দার বা স্বর্গর যে বগিচা বা গাছ রয়েছে ତାକୁ ଭ୍ରମଣ କରିବା ତାକୁ ବା ସ୍ୱର୍ଗକୁ ଭ୍ରମଣ କରିବାର ସୁଖକୁ ମଧ୍ୟ ଏହା ଲାଗି ତା ଲାଗି ନା ସୁବର୍ଣ୍ଣତାଟିର କୁଞ୍ଚ ବା କୂଳରେ ଭ୍ରମଣ କରିବା ପାଇଁ ସ୍ୱର୍ଗର ଅପସରୀମାନେ କିଏ ରମ୍ଭା ସୁଲୋଚନା ସ୍ୱର୍ଗ ସୁଖକୁ ମଧ୍ୟ ଧିତ୍କାର କରିଦିଅନ୍ତି ବା ତିରସ୍କାର କରିପାରନ୍ତି ଏକଥା କହିଛନ୍ତି କିଏ ଆମର

सुवर्णती नदी र आलोचना सर ति के नदी आसला ब्राह्मी नदी अन्त आम ब्राह्मी नदी वर्णना ब्राह्मणी नदीर र वर्णना गराला त प्रथमे बैतरणी तापर तटिनी ता त सुवर्णती एम चारिम्बर नदी चिए ब्राह्मी नदी सम्पर्क वर्णनाला प्रथमे त महानदी महानदी सम्पर्क वर्णनाउँछ ये भौणी चारि भउी कि आमर बलाङ्गी सुवर्णती तापर ब्राह्मी बैतरणी दुई चारि भउी जु त सम्पर्क वर्णना गराला त आम बैतरिणी गले बलाङ्गी गले सुण दट्नु गले एसले क्राह्मी सम्पर्क बा ब्राह्मी नदी सम्पर्क कु ब्राह्मी ब्रह्माण्ड पी विश्व ब्रह्माण्ड ब्रह्माण्ड कहिले विश्व इ हौ सही ब्राह्मी नदी जहाँ विश्व, विश्व र जहा जो विश्व पवित्र यही ब्राह्मी नदी जहाँकि सारा विश्व ब्रह्माण्डको पणीी कहिले पवित्र कि विश्वु पवित्र करे, य ब्राह्मणले जे जि विश्वक पवित्र करे, जा कृपा उत्कले अपनी जा कृप उत्कैले शस्य सम सस्य समिस जाँ कृपा कृपयोग उत्कल भूमि शस्य सम प्रसव नाना सस्य अविरत बैतरणी सँगै हुँसँगै एउटा रह नदी बैतरणीसँग मिसिक उत्कल उत्कलर विभिन्न शस्य अपरि अविरत भावे जुन चाहिँ नसव बुझ्ने अर्थात् उत्कल अविरत भावे उत्कलको शस्य सम्बार लाग कि बैतरणी नदी तासहित ब्राह्मी नदी मिसि ଯାର ଜଳରାଶି ଅନୁ ଅନୁପେ ଉତ୍କଳେ ମହାସିନ୍ଧୁ ସଙ୍ଗେ ସୂର୍ଯ୍ୟ କୌତୁହଳ ଅର୍ଥାତ୍ ଯାହାର ଜଳରାଶି ଉତ୍କଳରେ ଅନୁରୂପ ଭାବରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରେ ତା ସହିତ ସେ କ'ଣ କରନ୍ତି ମହାସିନ୍ଧୁ ସଙ୍ଗେ ସୂର୍ଯ୍ୟ କୌତୁହଳ ତ ମହାସିନ୍ଧୁ ଆମର ସାଗର ସହିତ ଯାଇକି କୌତୁହଳ ସେ କ'ଣ କରନ୍ତି ନା ମିଶିଯାଆନ୍ତି ତ ଯେଠି କ'ଣ ଯାହାର ଜଳରାଶି ଯାଳ ରାଶିର ଅନୁପି ଯାହାର ଜଳରାଶିର ଅନୁପ କହିଲେ ઉપમા જો ઉપમાુળના જે જહા છેળરાશી ઉત્કરે ઉત્કળ જળરાશિર અન્ય ઉપમા હિ નહીં જ્યારે ઉપમા હિ નહીં આ દુની શેર જઈ કૌતુસ સમુદ્ર રે છંતી પ્રધાન પાટર પ્રપાત ભીષણ નિર્જન ગહને ગર્જે અનુખણ એ પ્રધાન પાટર પ્રધાન પાટર પાટરે પ્રપાત જળ પ્રપાત કે આમ પ્રધાન પ્રધાન પાટરે અર્થાત પ્રધાન પાટર પ્ર প্রপাত বামণা রাজধানী দেবগড় নিকটবর্তী প্রধান পাটার প্রপাত জলপ্রপাত গোটে অীষণ নির্জন সেটি কম হচ্ছে না সে জল বামা রাজধানী নিকটে পাটার জলপ্রপাত উগ্র রূপ ধারণ করছে জলপ্রপাত কে বুঝিপাচ্ছেন যা পর্বতর তলকু খসি থাকে ঝরণা ভিড় पूर्व पर्वतर एत जोर आड़ हो जमी निर्जन स्थान में अर्थात जमी जो लोग नहाँ तो सेई बण स्थान में अच्छे से पहाड़ तलू तलूक जल प्रपति खसुचे ते कचड़ी जलधारा पड़ी तो गर्जन होते जो निर्जन स्थान सी गर्जुच उग्र रूप धारण प्रस्तेजार हीरक दिए सहस्राधिकार अर्थात नीर

जम्ति लागेसी हिराको महा धार कर जलधारा उप पडु यति सुन्दर लाग हिराको सहस धिकार हिराको महा आगेन पडिजा एते सुन्दर ता निरन्तर रत्न सीमन्त पराई इन्द्रधनुज र सिर शोभा परे निरन्तर रत्न कहिले निरन्तर भावर रत्न भि उच्चले रत्नभरि उच्च सीमन्त कहिले उच्च स्थानमा मस्तक पराए बा पढि इन्द्रधनु जर शिर शोभा पाए तर जाँ र शिरे जाँ र सो पर्वत उप आम जलप्रपत पढु पर्वत उप सीमन्त स्थान उच्चतम स्थान इन्द्रधनु त जल आम देखि प्रायत જળ પ્રપાત સ્થાનરે ઇન્દ્રધનુ પડલા ભા સુર લાગ્યો દેખાયા તો સે પર્વત રે ઇન્દ્રધનુ પડે જેમ કે ઇન્દ્રધનુ પરી ત મુન્ડરે શિરરે શોભા ઉચ્ચ ઉચ્ચતર સ્થાનરો જળ જળપ્રપાત રસી છે સેટી ઇન્દ્રધનુ પડી થાય જેમ કે તિરને કહે શોભા પાન્દ્રધનુ જહી કેળી કોળ જળદેવી કેળી ઉપુજાયત સલીલ હા

ଉପୁଜତ ସଲିଳ ହାବେଳି ଯେମିତି ହାବେଳି ହାବେଳି ବାଣ ଆମର ଯେମିତି ହାବେଳି ବାଣ ଯେମିତି ଖେଳ ହୁଏ ତ ସେଇଭଳି ଖେଳ କୌତୁକ ଜଳଦୀ ବି ପ୍ରଦର୍ଶନ କରୁଛନ୍ତି ରଚିବେ ଜାତିରେ ରୁଚିର ନବର ନବର ଦୂର ଭବିଷ୍ୟତ ତୋର ବଂଶଧର ତୋର ବଂଶଧର ଯେଉଁ ଯିଏ ତୋର ଭବିଷ୍ୟତରେ ବଂଶଧର ସିଏ ରଚନା କରିବେ ତୀରରେ କୂଳରେ କ'ଣ ରଚନା କରିବେ ନା ନବର କହିଲେ ନଗର ରଚନା କରିବେ ଦୂର ଭବିଷ୍ୟତ ଏଠି ଗଙ୍ଗାଦେବୀ ଚୋଡ଼ଗଙ୍ଗାଦେବଙ୍କୁ ତାଙ୍କର ଭବିଷ୍ୟତ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଭବିଷ୍ୟତରେ ଭାଇ ଏହି ନଦୀ କୂଳରେ ତମର ବଂଶଧର ମାନେ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ନଗର କ'ଣ କରିବେ ରଚନା କରିବେ ତ ଆମର ବାମଡ଼ ରାଜଧାନୀ राजधानी देवगढ यही भविष्यवाणी लक्ष्य अटे चुडगङ्गेव मामणा राजवंश र आदिपुष अटेन् त ता वंशधार महि नदीकूल गोटे नगर रचना गंगा देवी भविष्यवाणी गरुँदै सही प्रपाते पूत राशि यसु अहिले यही ब्राह्मी अङ्गिरासी तो से ही जो पवित्र पूत कहले पवित्र तोय राशि तोय कहले कहिले जल जप रहि जलप्रपत र कि जलराशि पूत कहिले पवित्र तय कहिले जलराशि आसिक ब्राह्मी नदी सहित कि मिसु त जस जलप्रपत पवित्र जल राशि ब्राह्मी नदी सहित मिसु त चारिसी सँगै सुकाति तनुजा अखिल उत्कले पाजा तारिसखी कि आम रे आमर बलाङ्गी नदी बैतरणी नदी तर सुवर्णती नदी ब्राह्मी नदी एई चारि नदी सहित आमर कि सुकाति मन अहिकान्ती हौँदै आम जे ऋषिङ ना, ना, ना ति जो तपस्या गरिलस्वरूप गङ्गाेवी महानदीको ओडाको बा उत्कल पठाइ सुकाली तनुजा गङ्गा जो महानदी गङ्गा तनुजा कहिले महानदी एउ चारि सखी के बलाङ्गी सुवर्णती तपर आमर कि ब्राह्मी बैतरणी ए चारिसी सहित सुका तनुजा कि महानदी मध्य अखिल अखिल उत्कले जो अखल अखि अखंड उत्कलैले पूजा से पूजा पा तर आज भिडियो यति पर्ने तौँ पवर्ती जहाँ अवसिष्टान्स र जहाँ मवर्ती भिडियो ता म सारिदेबि आउँदै लम्बा बहुत लम्बा हु दसटी भाग हुन्छ त यो भिडियो जो लाइक लकु कमेन्ट गरु सेयर मध्यु आउँछ नमस्कार